السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाल्लाह आज लेसन नंबर 50 है, लेसन 50 का ये 50 पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इसमें मुख्तलिफ आयतें हैं। कोशिश करें कि जो नए वर्ड्स हैं उसको याद करें, अच्छे से रिपीट करें दोबारा दोबारा, और जो लग रहा है कि आपको याद करने में देरी लग रही है, टाइम लग रहा है, उसको अलग सॉर्ट आउट करके एक लिस्ट बना लें उसकी जो है, और वो लिस्ट जब भी आपको चांस मिले, टाइम मिले, उसको रिपीट करते जाएं ताकि वो पक्के हो जाए वर्ड्स इंशाल्लाह। ठीक है ना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अम्बिऊनी, मुझको बतलाओ। यानी यहाँ पर देखें अनबिऊनी है, लेकिन क्या है, ये तजवीद का रूल है। नून साकिन के बाद अगर हुर्फ बा आ जाए, यानी नून साकिन के बाद हुर्फ बा आ जाए, तो क्या करेंगे, इसको नून को मीम से बदलकर गुन्ना करके पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे इसको? नून को मीम में, नहीं, इक़लाब बोलते हैं, उसका रूल का नाम क्या है, इक़लाब है, यानी पलट देना, बदल देना। ठीक है। अम्बिऊनी, मुझको बतलाओ। अम्बिऊनी, मुझको बतलाओ। बिअस्माई, यानी नाम। बिअस्माई यानी नाम। बिअस्माई यानी नाम, इस्म से, ठीक है ना, प्लूरल है। बिअस्माई यानी नाम। हाउलाई, इन सब के। हाउलाई, हमने पहले भी हाजाई हाउलाई ये सब, तो इन सब के। हाउलाई, इन सब के। इन अगर, इन अगर, कुंतुम तुम हो, कुंतुम तुम हो, सादिकीन यानी सच्चे, सादिकीन सच्चे। तो ये है अम्बिऊनी, मुझको बतलाओ। बिअस्माई नाम, हाउलाई इन सब के। इन अगर, कुंतुम तुम हो, सादिकीन सच्चे। कुरान में है ये, जब फरिश्ते और जब आदम अलैहिस्सलाम थे तो वहां पर ये बातचीत हो रही थी। ठीक है ना। जब अल्लाह ने पूछा उनको, तो ये जवाब, फरिश्तों ने तो जवाब दिया कि हमें तो नहीं मालूम, ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमता लना। तो ऐसे बाद में जब उन चीजों को जो है अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिया था, सब कुछ इल्म दिया था, तो उस इल्म के जरिए अल्लाह ने उनको पूछा कि बताओ इसके नाम। ठीक है ना। इन कुंतुम, अगर तुम सच्चे हो। तो ये है, तो इसको याद करें आप, वर्ड्स जो नए हैं। नेक्स्ट देखेंगे आयत क्या है। वकज़ालिका, और इसी तरह, वाह और के लिए, कज़ालिका इसी तरह, वकज़ालिका और इसी तरह, जअलनाकुम हमने तुम्हें बनाया, जअला यानी बनाया, ना हमने, कुम तुमको। ठीक है। इसको आप ब्रेक करके कैसे, इसको ग्रामेटिकली वर्ड को आपको इसको स्प्लिट करना है और उसको समझना है। ठीक है ना। तो जाला यानी बनाया, ना हमने, कुम तुमको, जअलनाकुम हमने बनाया, हमने तुम्हें बनाया, या हमने तुमको बनाया। ठीक है ना। जअलनाकुम उम्मतन यानी उम्मत, उम्मतन उम्मत। ये तो उर्दू में इजी हो गया हमारे लिए माशाल्लाह। वसतन यानी मुअतदल, और क्या है, वसत भी बोलते हैं उर्दू में, तो ये भी आसानी है माशाल्लाह, है ना। वसतन यानी वसत वाली, यानी मुअतदल वाली, दरमियान वाली, यानी वेरी, यानी ना इधर को झुक रही है ना इधर को झुक रही है, यानी एकदम दरमियान से, सीधा रास्ते पे चलने वाले, ऐसी वाली। वसतन यानी मुअतदल, इत्तेदाल के साथ। ठीक है, वसत वाली। ठीक है। वसतन मुअतदल, लितकूनु ताकि तुम हो जाओ। ली जो है यहाँ पर ताकि के लिए है, तकूनु तुम हो जाओ, काना में आ रहा है, तकूनु तुम हो जाओ, लितकूनु ताकि तुम हो, शुहदा यानी गवाह, शहीद जो बोलते हैं ना, गवाह, विटनेस, शुहदा यानी गवाह, शुहदा गवाह, अलन्नासी यानी लोगों पर, आला यानी पर, अन्नास यानी लोग, अलन्नासी लोगों पर, वयकूनु रसूलु, व और के लिए, यकूनु हो, अर रसूल रसूल, वयकूनु रसूलु और हो रसूल, व और के लिए है, वयकूनु रसूल और हो रसूल, अलैकुम तुम पर, अलैकुम यानी तुम पर, शहीदन यानी गवाह, शहीदन गवाह। क्या है ये, हमारी उम्मत के लिए है, यानी जो उम्मत मोहम्मदिया या मुसलमान है, जो इस्लाम लाए, उनके लिए अल्लाह ने ये बनाया। यानी कैसे बनाया ये उम्मत को, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदाअ अलन्नास वयकूनु अर्रसूलु अलैकुम शहीदा। यानी इसी तरह हमने बनाया तुमको एक उम्मत, यानी कैसी उम्मत, इत्तेदाल वाली, मुअतदल यानी वसत वाली, लितकूनु ताकि तुम हो जाओ क्या, गवाह, शुहदा यानी गवाह हो जाओ, अलन्नासी लोगों पर, वयकूनु रसूल और रसूल हो जाएंगे, अलैकुम तुम पर, शहीदा यानी गवाह। क्या होना चाहिए इसका, अगर हम मतलब निकालें तो बहुत बड़ा मतलब निकलता है। यानी जैसे कि ये
ہم بولیں گے کہ وسط والی امت ایسی رہے گی جیسے کہ سینٹر پوائنٹ ہے، یعنی ساری دنیا کو کور کی ہوئی، یعنی کہیں بھی اگر کہیں بھی نا انصافی ہو رہی ہے، کہیں بھی کوئی بھی کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، وہ ظلم کے خلاف کھڑے ہونے والی، یعنی نہ خود پر کسی کو ظلم کرنے دے گی اور نہ کوئی بھی، یعنی چاہے وہ مسلمان ہو کوئی بھی، اس پہ بھی ظلم نہیں ہونے دے گی، یعنی ہر ایک کو گواہ بن کر، یعنی شہید، یعنی گواہ ہونا مطلب کیا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے جہاں پر نا انصافی ہو رہی ہے اس نا انصافی کو روکے گی، انصاف دلائے گی ہر انسانیت کے، ہر انسان کے لیے، ہر کوئی بھی قوم کا ہو کوئی بھی ہو، ہر ایک کے لیے کیا ہے یہ امت کھڑی ہونی چاہیے، یعنی اٹ از کنٹری لیول، انٹرنیشنل لیول، یو کین سے اٹس لائک کائنڈ آف یونائٹیڈ نیشن بول سکتے ہیں، یا UNRC، جو بھی آپ نام رکھ لیں اس کو، جو بھی یہاں پر ہے ایک امت ایسی ہونی چاہیے تھے جو نہ کسی کے پر بھی، یعنی خود پہ نہ بے انصافی ہو، نہ کسی اور کے پر، یعنی ایسی وسط والی امت جو ہر ایک کے پر وٹنس رہے گی، ہر ایک کے پر گواہ رہے گی کہ سب کو جو ہے انصاف ملے، انصاف رہے، اعتدال رہے، ہر چیز میں اعتدال رہے۔ تو بات کریں گے تو آگے جائے گی، بس ایک جس بتا دیا آپ کو میں نے، اس کو اور بہت گہرائی ہے، جس کو سمجھیں گے ہم کیا ہیں، اللہ نے کیا چاہا ہے ہم سے، اس امت سے، اور ہم کیا ہیں، یہ ہمیں غور و فکر کرنے کی کیا ہے ہماری حالت، کیونکہ قرآن کو ہم کبھی اس کو سمجھے نہیں، کبھی اس کو ہم جانے نہیں کہ اللہ نے یہ امت کو بنایا کیوں ہے، کیوں اس نے چینج کر دیا، جو امت تھی پہلے جس کے ہاتھ میں کتاب تھی اس کو نکال کے کیوں اس کو بنایا اللہ نے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے آیا، اور اس امت کو کیوں کھڑی کیا ہے، یہ اعتدال والی بنا کے، معتدل والی، وسط والی امت کیوں بنایا، نہ ادھر کو شکریہ نہ ادھر کو، نہ کسی کی طرف داری، چاہے وہ رشتہ دار ہو یا کوئی اور ہو، کسی کی طرف نہیں لینے والی، یعنی اعتدال والی، اعتدال ایسے معتدل وسط والی امت ہے، ٹھیک ہے نا۔ چلے نیکسٹ آیت پہ جاتے ہیں۔ ان بے شک اللہ مع ساتھ الصابرین، یعنی صبر کرنے والوں کے، یعنی ان اللہ مع الصابرین، بہت جگہ دیکھو گے گھروں میں لگاتے ہیں خطے بنا کے یا کچھ اور، تو اس کا مطلب بھی سمجھ لیں کہ یہ لگائے ہیں تو اچھی بات ہے، اس سے ہمیں کیا کرنا چاہیے، لگائے ہیں تو اس کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، اس پہ عمل کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے لیے لگائیں گے، کہیں بھی کوئی آیت لگ رہی ہے تو اس کی برکت کیسے آئے گی، ٹنگانے سے نہیں آنی ہے، اس کو پڑھنے سے آئے گی، اس سے جب بھی پڑھے گا کوئی انسان وہ ہمیں نیکیاں ملیں گی انشاءاللہ، اور اس پہ عمل کرے انسان تو اور زیادہ نیکیاں ملیں گی، یہی کام اس کا یہی ہے نا، کتاب کا کام یہی ہے کہ اس کو پڑھیں، اس پہ عمل کریں، یعنی ان اللہ مع الصابرین، یعنی بے شک اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والے، یعنی بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر کب ہوتا ہے؟ صبر جب ہوتا ہے جب اس کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، کہ یعنی کوئی ہمیں برا بھی کہہ دیا، کچھ ہمارا یہ کر دیا، تو ہمارے اندر اتنی پاور ہے کہ ہم اس کے جواب دیں، لیکن کیا کر رہے ہیں لوگ، صبر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ صبر ہے، ان اللہ مع الصابرین، یعنی ہمارا بھائی نے یا کوئی اپنے دوست نے یا کوئی بھی ہمارا نقصان کیا، لیکن الحمدللہ ہم نے اس کو معاف کر دیا، یعنی درگزر کر دیا، چھوڑ دیا اس کو، یعنی اس نے کچھ برا بھی کہا ہے تو ہم نے، جب ہمارے پاس تھا، استطاعت تھی ہمارے اندر کہ اس کو ہم جواب دیں، کہ اس کا ہم لیں بدلہ، انتقام لیں اس کا، لیکن ہم نے کیا کیا، انتقام نہیں لیا، طاقت ہونے کے باوجود ہماری بھی زبان چلا سکتے تھے یا فزیکلی بھی کچھ تھا تو ہم اس کو جواب دے سکتے ہیں، لیکن ہم نے کیا کیا، صبر کیا، تو اللہ ان کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ طاقت تو ہے ہی نہیں لیکن میں صبر کر رہا ہوں، تو وہ ہو گیا مظلوم، یعنی کہ وہی ظالم ہے، ظلم کیا ہے، ظالم اور مظلوم وہاں آ جاتے ہیں کہ مظلوم ہے، وہاں پر صبر ایسے ہو گیا وہ مظلوم کے، لیکن یہ جو صبر ہے ایکچولی وہ کیا ہے، جب آپ کے اندر پاور ہے، استطاعت ہے اندر کے بدلہ لیں، لیکن پھر بھی آپ اللہ کے لیے اس کو معاف کر دے رہے ہیں، درگزر کر رہے ہیں، ہے نا، وہ ہوتا ہے صبر انشاءاللہ، ٹھیک ہے، ان اللہ مع الصابرین ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا، یعنی ولا تکونوا، اور نہ ہو جاؤ، اور کے لیے لا، نہ تکونوا تم ہو جاؤ، ٹھیک ہے نا، ولا تکونوا اور نہ ہو جاؤ، ولا تکونوا اور نہ ہو جاؤ، کالذین ان کی طرح جو، کالذین یعنی ان کی طرح جو، کالذین ان کی طرح جو، تفرقوا متفرق ہو گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، یعنی اپنے آپ کو بانٹ لیا، کوئی بھی نام دے کے، چاہے وہ میں اسپیسیفائی نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن یہ امت ایک ہے بس، امت مسلمان، اس کا نام یہی پہچان ہے، تفرق نہیں ہونا، متفرق ہو گئے، واختلفوا پھر کیا، اور باہم اختلاف کرنے لگے، تفرقوا یعنی متفرق ہو گئے، یعنی ٹکڑے ٹکڑے بن گئے، اس کے نام الگ الگ کر لیے، بھائی یہ فلاں فلاں فلاں، اور اس کے بعد کیا ہو گیا، واختلفوا اور باہم اختلاف کرنے لگ گئے، کیا کر رہی ہیں، واختلفوا یعنی باہم اختلاف کر رہے ہیں، ہر چیز میں اختلاف، میری جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح، تم جو بول رہے وہ صحیح نہیں ہے، وہ کافر ہے، یہ وہ ہے،
फला हैं। तो बात अगर समझेंगे तो इसमें बहुत गहराई की बात है कि अल्लाह यहाँ पर बता रहा है वला तकुनु, और ना तुम हो जाओ कल्लदीना, उन लोगों की तरह, यानी जो पहले उम्मतें गुजरी है, चाहे हम यहूदियों का ले या नसरानियों का ले, क्या हो गया उनके हाल, टुकड़े में बढ़ गए। तो हमें अल्लाह ये बता रहा है कि वला तकुनु कल्लदीना तफर्रकू वख्तलफू, क्या किया उन्होंने फिर, वो मत तुम ऐसे मत हो जाना जिन्होंने उन लोगों की तरह तफर्रकू, जो मुतफर्रिक हो गए, टुकड़े टुकड़े बढ़ गए, नाम पे बढ़ गए, किसी के इसके फॉलो, किसी को और फॉलो कर रहे हैं, इनको फॉलो करें उस पे, या व्हाटएवर, यानी उनके पास जो है उसको मुकम्मल समझ रहे हैं। मुकम्मल क्या है? कुरान और हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी सुन्नत वो ही है हमारी, एक ही, हम एक उम्मत है, ये हमें याद रखना है। अगर आदमी कोई नाम दे के अपने आप को बांट रहा है, काट रहा है, उसको इस उम्मत को टुकड़े बना रहा है, उससे दूर रहना है। क्यों? उसके और बहुत सारी आयतें हैं, उनको अल्लाह बिल्कुल माफ नहीं करेगा, काटने वाले बांटने वाला, सही है। तो ये देखना चाहिए, वला तकुनु कल्लदीना तफर्रकू वख्तलफू, और ना तुम हो जाओ कल्लदीना, उन लोगों की तरह जिन्होंने तफर्रका किया, मुतफर्रिक हो गए, टुकड़े टुकड़े हो गए, वख्तलफ, और बाहम इख्तिलाफ करने लगे, हर चीज में इख्तिलाफ करने लगे, कुरान के अंदर, हदीसों के अंदर, यानी सीरत के अंदर इख्तिलाफ करने लगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने फला ने ऐसे बताया, हमारे इन्होंने ये बताया, उन्होंने बताया। तो ये नहीं होना है, हमें क्या थामना है? किताब और हमारे रसूल की सुन्नत। और ज्यादा हमें चाहिए जाके देखना चाहिए, गहराई से देखना चाहिए, सीरत को देखना चाहिए, ये तीन चीजें हमें थामनी चाहिए, ठीक है ना। बाकी सब आते रहेंगे, सब, यानी अल्लाह सबको इल्म दिया है अपने अपने तौर पर, उनको भी देख सकते हैं, कोई बुराई नहीं उसमें। लेकिन हमारा जो मेन फिल्टर, जो चश्मा, या हम ये बोलेंगे उसका मेन जो फिल्टर रहेगा, वो रहेगा कुरान, सुन्नत और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। इन चीजों में डाल के देखना चाहिए। कोई इसके अंदर अगर खिलाफ जा रहा है इन चीजों के, तो उसको अलग कर देना, नहीं छाड़ देना, उसको अलग करके अलग कर देना, एकदम अलग कर देना, ताकि हम ऐसे ना हो जाए, टुकड़े टुकड़े ना हो जाए अपने आप को, यानी उम्मत को टुकड़े ना कर ले, ठीक है ना। बात आगे चलेगी, देखेंगे इंशाल्लाह। तो लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, यानी लन जब भी आ रहा है, ये क्या है? हरगिज नहीं, यानी लन जो आता है हरगिज नहीं, तुम यानी तुम, ये क्या लन जहां के में आला, हरगिज नहीं, इसका मीनिंग होता है नहीं एक स्ट्रेस होके बोला, सिर्फ ला नहीं आ रहा यहाँ पर, लन यानी तुम हरगिज नहीं। तो ये हमें याद रखना है, ठीक है ना। लन जहां के भी आ रहा है, हरगिज नहीं। तनालू, तुम पहुंचोगे, यानी तनालू तुम पहुंचोगे, अलबिर्र यानी तनालू यानी तुम पहुंचोगे, तनालो तुम पहुंचोगे या पहुंचोगे, अलबिर्रा यानी नेकी को, अलबिर्रा नेकी को, अलबिर्रा नेकी को, अलबिर्रा नेकी को, यानी बिर जो है नेकी से, अलबिर्रा नेकी को, हत्ता तुनफिकू, हत्ता यानी यहाँ तक या जब तक, ठीक है। हत्ता यानी जब तक, तुनफिकू यानी तुम ना खर्च करो, तुनफिकू तुम खर्च ना करो, या जब तक कि तुम खर्च करो, हत्ता तुनफिकू यहाँ तक कि तुम, या जब तक कि तुम खर्च करो, तुनफिकू नफक यानी खर्च करना है, तुनफिकू मिम्मा उससे जो, मिम्मा उससे जो, मिम्मा उससे जो, तुहिब्बून यानी तुम मोहब्बत रखते हो, हुब यानी मोहब्बत, तुहिब्बूना यानी तुम मोहब्बत रखते हो, तुहिब्बूना तुम मोहब्बत रखते हो, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून यानी तुम हरगिज यानी पहुंच ही नहीं सकते, तुम ना पहुंच ही नहीं सकते नेकी को, यहाँ तक कि तुम खर्च करो, यानी उससे जो तुम मोहब्बत रखते हो, चाहे वो माल और दौलत हो या तुम्हारी कोई और पसंदीदा चीज, यानी किसी का वक्त भी हो सकता है, अपने आप को ज्यादा समझ रहा है कि मेरा वक्त बहुत ही प्रेशियस है, मुझे घंटे से इतने पैसे मिलते हैं तो मैं वही दूंगा, तो ये नहीं है। तो कमाना है अलग बात है, लेकिन यानी इस टाइम को, इस पैसे को, इस वक्त को, इस जो इस सलाहियत दी है इंसान के, हर इंसान के अंदर अल्लाह ने अलग अलग सलाहियतें दी है। कोई एक फील्ड में माहिर है, कोई और फील्ड में माहिर है, यानी कोई, तो अपनी अपनी फील्ड के अंदर वो चाहे, हमें चाहिए कि हम उस फील्ड में हम निकले बाहर, और इस उम्मत के लिए, इस दीन के लिए, इस किताब के लिए काम करें। अपनी अपनी जितनी इस्तात है, अल्लाह ने जो हमें दिया है उसको हम खर्च करें, यानी पैसे तो है ही है, माल दौलत तो है, करना है जान, और अपनी जो भी इस्तात दी है। कोई एक लॉजिस्टिक की फील्ड में है तो उसको चाहिए कि आए खड़े हो, इस उम्मत के लिए खड़े हो। कोई डॉक्टर की फील्ड में तो आए खड़े हो, इस उम्मत के लिए खड़े हो। यानी कोई इंजीनियर है, कोई साइंटिस्ट है, चाहिए कि वो काम करें हर अपनी अपनी फील्ड में, कि वो खर्च करें अपनी इस्तात को, अपनी हर कमाई को। यानी एक होता है पैसा
ایک ہوتا ہے وہ اپنی جو استطاعت ہے یعنی اپنی جو خوبیاں ہیں اس خوبیوں کو بھی خرچ کرنا ہے. ٹائم ایوری تھنگ وی ہیو ٹو گیو فار دس بک اینڈ فار دس امت. یعنی یہ کام جو ہے صرف اپنے لیے یا صرف اپنی فیملی کے لیے نہیں, یہاں تک کہ ہماری امت کو, ہمارے بھائیوں کو سوچنا ہے, ہمارے خاندان کے ساتھ ساتھ جو اپنے پڑوس ہیں اپنی کنٹری کے لیے سوچنی ہے. تو یہ ہے یعنی ہمیں خرچ کرنا ہے. یعنی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, یعنی ہرگز تم نہیں نیکی کو پہنچ سکتے یہاں تک کہ تم خرچ کرو اس سے جو تم محبت رکھتے ہو. انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر. یہ تھا ہمارا لیسن نمبر 50. تو سب سے گزارش ہے جو نئے ورڈز ہیں اس کو سیکھیں اور جو ٹیسٹ ہیں ٹیسٹ دیتے جائیں. کوئی ڈاؤٹس ہیں تو ہم سے پوچھیں انشاءاللہ. تو جڑے رہیں سیکھتے رہیں. جزاکم اللہ خیر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.